रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, एक ऐसा फ़ैसला हुआ है जिसने पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हिला के रख दिया है। बल्कि यूँ कहें कि उस फ़ैसले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर सियासी जमात लर्ज़ उठी है। और इसी फ़ैसले के पैरेलल बैरिस्टर गौहर साहब, जो कि पार्टी के चेयरमैन हैं, उनकी तरफ से एक ऐसा बयान सामने आता है जो कि बयान कम और गवाही ज़्यादा है। बल्कि बैरिस्टर गौहर के इस बयान को आप सियासी एटम बम भी करार दे सकते हैं। और ये सियासी एटम बम जब चला है तो बहुत सारे राज जो हैं, बहुत सारी जो अनफोल्ड स्टोरीज़ हैं, वो खुल के सामने आ गई हैं। कुछ और भी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं पिछले चंद घंटों में, उनकी तफसीलात भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। माह रमज़ान का महीना है, अपनी दुआओं में भी ज़रूर याद रखें। तो पहली खबर नाज़रीन, पहले तो आप जानते हैं कि आज मंगल का दिन था, बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान से मुलाकातों का दिन। किसी की मुलाकात नहीं हो सकी, माँ सवाए बुशिया बीबी साहबा की फैमिली के जो लोग आए थे, सिर्फ उनकी मुलाकात हुई। लेकिन मुलाकातों का ये दिन तहरीक इंसाफ के लिए भारी साबित हुआ। कैसे भारी साबित हुआ? वो ऐसे नाज़रीन कि एक तो इमरान खान साहब की बहन नौरीन खानम, जो कि ज़ेर तामीर सीवरेज लाइन से को पार कर रही थी, क्रॉस कर रही थी, वो उस सीवरेज लाइन में जा गिरी, ज़ेर तामीर सीवरेज लाइन में जा गिरी। उनके हाथ और पाँव को चोटें आईं। लेकिन जो खातून इमरान खान साहब की बहन नौरीन खानम को पकड़ के वो नाला पास करा रही थी, वो सीवरेज की लाइन पार करवा रही थी, जब इमरान खान साहब की बहन गिरी तो खान साहब की बहन तो जिस बुरे अंदाज से गिरी सो गिरी, वो खातून जो सहारा बन रही थी वो नौरीन खानम से ज़्यादा बुरी कंडीशन में नीचे गिरी। ज़्यादा शिद्दत के साथ वो जाके हिट हुई, उस गटर लाइन की जो दीवार थी उस पर जाके गिरी। अब बताया जाता है कि इमरान खान साहब की बहन वो शदीद ज़ख्मी है। लेकिन जो वीडियो सामने आई है, बल्कि दो वीडियो सामने आई हैं, उन वीडियोज़ के मुताबिक जो सदफ अब्बासी हैं, जो इमरान खान साहब की बहन को हाथ दे के, सहारा दे के उस लाइन को, सीवरेज लाइन को पार करा रही थी, वो बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हुई हैं। अल्लाह ताला दोनों को सेहतयाब करे। लेकिन यहीं पर जब मुलाकात के लिए पीटीआई के लोग इकट्ठे हुए, बैरिस्टर गौहर साहब ने मीडिया के साथ गुफ्तगू की। बैरिस्टर गौहर साहब ने वो पुराना मुतालबा दोहराया। एक उन्होंने एतराफ़ भी किया कि कल जब खान साहब का प्रोसीजर किया गया, प्रोसीजर के बाद हमें आगाह कर दिया गया। और साथ में बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि इमरान खान साहब की जो बहनें हैं उनकी मुलाकातें भी होनी चाहिए, फैमिली के मुलाकातों के साथ साथ पार्टी के लोगों की मुलाकात भी होनी चाहिए। और बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान का अलशफा इंटरनेशनल में जो है वो ज़ाती मुआलजीन के साथ मुआयना होना चाहिए। वैसे आज वज़ीर कानून ने भी इसी मामले पे, खान साहब के इलाज मुआवजे के मामले पे आज़म नदीर तारड़ साहब ने एक मरतबा फिर लबकुशाई की है, जिसमें उनकी तरफ से कहा गया कि जो जेल मैनुअल है, जेल का जो कानून है, जो रूल्स हैं, वो पाबंद नहीं बनाता कि किसी कैदी को ज़ाती मालिज की सहूलत फराहम की जाए। ऐसी कोई प्रोविज़न जेल मैनुअल में मौजूद नहीं। लेकिन दूसरी तरफ एक बात कही बैरिस्टर गौहर साहब ने, और वो बात, जैसे मैंने अपने इंट्रो में कहा, कि किसी एटम बम से कम नहीं थी। पिछले दिनों नाज़रीन मोहसिन नकवी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोहसिन नकवी ने कहा कि इमरान खान साहब की जो अदालत है, जो ट्रीटमेंट है, उसमें अगर ताख़ीर हुई है तो ताख़ीर की वजह कोई और नहीं, इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान थी। मोहसिन नकवी साहब ने कहा था कि हमने बैरिस्टर गौहर को कहा था कि आप आ जाएं और खान साहब के एग्जामिनेशन के प्रोसेस में आप शामिल हो जाएं। कासिम जमान को भी कहा गया था, लेकिन अलीमा खान ने सबको वेटो कर दिया। अब ये बात जब पार्टी का, पीटीआई का कोई बंदा कहता था तो जनाब बैरिस्टर गौहर साहब कहते थे कि इमरान खान साहब की बहनों के खिलाफ पब्लिक डोमेन में, मीडिया के सामने कोई की गई बातचीत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आज बैरिस्टर गौहर साहब ने एक बात की है, और वो बात मोहसिन नकवी साहब को क्लीन चिट देती है और इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान का घेरा तंग करती है। बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि एक शख्स जो है, अगर उसको बुलाया जाए तो दूसरे किसी बंदे को
इस मामले को अना का मसला नहीं बनाना चाहिए। अब बैरिस्टर गौर साहब को तो बुलाया गया था, बैरिस्टर गौर साहब से कहा गया था कि आप पटियाला जेल आ जाएं, आप हॉस्पिटल आ जाएं, लेकिन बैरिस्टर गौर साहब को किसी ने जाने नहीं दिया। अब बैरिस्टर गौर साहब उसी बात को दोहरा रहे हैं जो कि मोहसिन नकवी साहब ने कही थी कि बैरिस्टर गौहर को भी आने की इजाज़त नहीं दी गई, हमने बैरिस्टर गौहर को इजाज़त दी थी। आज एग्जैक्टली जो बैरिस्टर गौर साहब कह रहे हैं, तो अना का मसला किसने बनाया था? अलीमा खान साहबा ने बनाया था कि अगर हमने हुकूमत की बात मान ली, हमारा जो इश्यू है वो डाउन हो जाएगा। तो ये मोहसिन नकवी साहब की जो शिकायत है वो दुरुस्त साबित हुई। और साथ में नाज़रीन आप ये देखें कि एक तरह तो अलीमा आपस का ये फैसला हो गया ना, और इस फैसले में पसे पर्दा कि कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा, अलीमा खान साहबा शामिल थी। अभी आज एक और डेवलपमेंट हुई है, और वो डेवलपमेंट अगर खुदा न खास्ता कोई वाक़या होता है तो उसकी ज़िम्मेदार पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ होगी, कोई और नहीं, पूरी पीटीआई होगी। पूरी पीटीआई तहरीक इंसाफ ज़िम्मेदार कहलाएगी। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये जो मुश्किल फ़ैसला, मुश्किल कह लें, या जो फ़ैसला है जो किया गया है, क्या तहरीक इंसाफ अगर खुदा न खास्ता कोई अनटूवर्ड इंसिडेंट होता है, तहरीक इंसाफ फिर इस मामले को डाइजेस्ट कर पाएगी? हुआ क्या है? सोहेल अफरीदी साहब ने गंडापुर की सिक्योरिटी वापस ले ली। 12 गार्ड थे साबिक वज़ीर के तौर पे अली मीन गंडापुर के पास, वो वापस ले लिए गए। उनके भाई फैसल अमीन से सिक्योरिटी वापस ले ली गई। अभी जो सिक्योरिटी वापस ली गई, खैबर पख्तूनख्वा में जो हालात हैं, अमन व अमा की जो सूरत हाल है, वो भी आपके सामने है। और गंडापुर साहब रहते कहाँ पे हैं? डेरा इस्माइल खान में, जो कि दहशतगर्दी से मुतासरा इलाका है, दहशतगर्दी से मुतासरा लोकेशन है। अब अगर खुदा न खास्ता सिक्योरिटी वापस लेने पे अगर अली मीन गंडापुर को कुछ हो गया, उनके भाई फैसल अमीन को कुछ हो गया, तो ये ज़िम्मेदार तहरीक इंसाफ के सियासी मुखालफिन नहीं होंगे, ये ज़िम्मेदार तहरीक इंसाफ होगी। और ये मुझे लगता है कि सोहेल अफरीदी का फ़ैसला नहीं, इस फैसले में भी, क्योंकि अली मीन गंडापुर ने अलीमा खान साहबों को अपने इंटरव्यूज़ में टारगेट किया था, ये सिक्योरिटी वापस लेने के फ़ैसले में कहीं ना कहीं आप देखिएगा कि अलीमा खान साहबा का नाम अनर्थ होगा, कहीं ना कहीं अलीमा खान साहबा फिगर कर रही होंगी। लेकिन इस फैसले के रिपरकशन बड़े खौफनाक हो सकते हैं। मैंने कोई अली मीन गंडापुर का मैं इतना कोई सपोर्टर नहीं हूँ, लेकिन फैक्ट्स की बुनियाद पर अगर हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं, गो के हम कर रहे हैं, तो ये फैसला नहीं होना चाहिए था। किसी की जान पे, कि किसी की जान को मुश्किल में डाल के सिक्योरिटी वापस ले लेना, इसका अल्टीमेटली नुकसान फिर आपको हो सकता है। इसके साथ साथ नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक एक और ख़बर भी आपके साथ शेयर कर लें। खबर नाज़रीन ये है कि जो NA 130 का हल्का है लाहौर का, जहाँ पे नवाज शरीफ और यास्मीन राशिद साहबा एक दूसरे के आमने सामने थी, अब उसमें यह हुआ है कि यास्मीन राशिद साहबा ने नवाज शरीफ साहब की कामयाबी के ख़िलाफ़ जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल से रिजू किया था, वो पटिशन तो इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने खारिज कर दी थी। अब इलेक्शन ट्रिब्यूनल का फैसला यास्मीन राशिद साहबा ने अपने वकील अली बुखारी साहब की वसातत से सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। अभी जो अपील सुप्रीम कोर्ट में आई है, जिसमें यह कहा गया है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने तकनीती बुनियादों पे नवाज शरीफ के खिलाफ, उसकी कामयाबी के खिलाफ हमारी दरख्वास्त को खारिज कर दिया। अब वो तकनीती बुनियादें क्या हैं? वो टेक्निकल बेसिस जिसको कहा जा रहा है, तकनीती बुनियादें जिसको कहा जा रहा है, वो दरअसल इलेक्शन एक्ट की रिक्वायरमेंट है कि आपने अगर किसी की कामयाबी को इलेक्शन ट्रिब्यूनल में चैलेंज करना है, तो आपको कुछ प्रोसीजर, कुछ तरीकाकार, कुछ मैकेनिज्म को आपको फॉलो करना पड़ेगा। और उस पर सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स, यानी सुप्रीम कोर्ट की अथॉरिटीज़ मौजूद हैं कि अगर आप उसको फॉलो नहीं करते हैं, तो इस सूरत में मेरिट को टच किए बगैर आपकी पटिशन नाकाबिल समाअत करार देके खारिज कर दी जाएगी। एग्जैक्टली यास्मीन राशिद साहबा की पटिशन के साथ यही हुआ है। अब मेरिट के ऊपर वो नवाज शरीफ के खिलाफ जो मर्जी केस बनाए, अपनी अपील में बेशक ये मर्जी कहें कि टेक्निकल बुनियादों पे हमारी अपील जो है इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने खारिज कर दी, बेशक ये कहें कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने हकाइक का और कानून का दुरुस्त जायज़ा नहीं लिया, लेकिन बात यह है, सवाल यह है कि क्या जो प्रोसीजर, जो कानून था, जो तरीकाकार था, उसको फॉलो किया गया या उसको फॉलो नहीं किया गया? क्या तमाम मुतल्लिका डॉक्यूमेंट्स पे यास्मीन राशिद साहबा के दस्तखत मौजूद थे? ये भी एक अहम सवाल है। और इस दरख्वास्त में कहा क्या गया है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल का फैसला कलअदम करार देकर जो हल्का है NA 123, उसमें
دوبارہ الیکشن کروانے کا حکم دیا جائے۔ تو دیکھتے ہیں اس میں نواز شریف کو رسپونڈنٹ بنایا گیا ہے یاسمین راشد صاحبہ کی طرف سے۔ سپریم کورٹ اس پٹیشن کو پہلے تو دیکھے کہ نا بھی قابل سماعت ہے قابل سماعت نہیں ہے، کیونکہ نیچے طریقہ کار پروسیجر پورا نہ ہونے پہ یہ درخواست خارج ہوئی ہے۔ پہلے تو اس طریقہ کار کو دیکھا جائے گا، میرٹ کو سپریم کورٹ ٹچ نہیں کرے گی۔ دیکھتے ہیں کب یہ درخواست سماعت کے لیے فکس ہوتی ہے۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین، عمران خان صاحب کی تینوں بہنیں آج کسی نہ کسی طریقے سے وہ خبروں میں موجود ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ نے کیا کیا، ان سے متعلق خبر کیا ہے، ڈیٹیل شیئر کر چکا ہوں۔ نورین خانم صاحبہ زخمی ہو گئی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صحتیاب کرے۔ عمران خان صاحب کی تیسری بہن عظمیٰ خان صاحبہ، انہوں نے آج ایس ایچ او تھانہ بیرونی راولپنڈی کو درخواست دی ہے اڈیالہ جیل کے سابق سپرنٹینڈنٹ جناب عبدالغفور کے خلاف۔ اب اس درخواست میں کیا کہا گیا ہے کہ جو بنیادی حقوق عمران خان کو میسر تھے ان کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی گئی، اور اس درخواست میں کہا گیا ہے کہ سیاسی غفلت کرنے پہ، سیاسی لفظ میں نے ویسے کہہ دیا کہ غفلت کرنے پہ، لاپرواہی کرنے پہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل کے سابق سپرنٹینڈنٹ عبدالغفور انجم نے اور اس کے ساتھ جو دیگر ذمہ داران تھے، عمران خان صاحب کو ایک آنکھ کی بینائی سے مستقل طور پہ محروم کر دیا ہے۔ اللہ نہ کرے خان صاحب کی آنکھ کی جو بینائی ہے وہ جائے، خان صاحب آنکھوں کی بینائی سے محروم ہوں، لیکن عمران خان صاحب کی بہن میں یہی لکھا، اور ساتھ میں یہ الزام بھی دیا کہ عبدالغفور انجم سابق سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے ملاقاتوں پہ پابندی لگا دی، تو لہٰذا ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے، اور مقدمہ درج کرنے کے ساتھ ساتھ عبدالغفور انجم اور دیگر جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت جو ہے وہ کارروائی کی جائے۔ اور آج سپریم کورٹ میں احتجاج بھی تھا پاکستان تحریک انصاف کا۔ اب اس احتجاج میں آپ یہ دیکھیں کہ کل بھی گئے راجہ صاحب جا کے سپریم کورٹ کے رجسٹرار سے ملاقات کر کے آئے، آج بیرسٹر گوہر صاحب ان کے ساتھ علی محمد خان صاحب گئے اور جا کے ملاقات کر کے آئے رجسٹرار کے پاس۔ لیکن آج کی ملاقات رجسٹرار سے تو ہوئی، لیکن چیف جسٹس کے ساتھ آج بھی ملاقات نہیں ہوئی۔ اب چیف جسٹس کے ساتھ یہ ملاقات کیوں نہیں ہو رہی ہے، یہ بھی ناظرین ایک اہم کہانی ہے۔ اس کے پیچھے بھی ایک خبر ہے جس کی تفصیلات ہم خرید رہے ہیں، جو کل آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ لیکن آپ کو یہ بتا دیں کہ اس ملاقات میں جو ذاتی معالجین تک رسائی مانگی گئی، جو عمران خان تک رسائی مانگی گئی، رجسٹرار نے کہا کہ کوئی مقدمہ ہے اس میں ارلی ہیئرنگ کی درخواست لے کے آئیں۔ ارلی ہیئرنگ والی درخواست تو کل بھی پھر کہی گئی تھی، وہ ارلی ہیئرنگ کی درخواست آج آپ نے فائل کیوں نہیں کی؟ اور دوسرا، کس مقدمے میں آپ نے ارلی ہیئرنگ کی درخواست فائل کرنی ہے؟ پچھلے دنوں جو کیس تھا عمران خان صاحب کا، اس میں ہاشم کاکڑ صاحب نے، صلاح الدین پمر صاحب نے کہا کہ ہمارے پاس تو سوموٹو کا اختیار ہی نہیں، آپ کیسے کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی ملاقات کا آرڈر کر دیں؟ یحییٰ افریدی صاحب نے جس کیس میں ملاقات کروائی تھی، فیسلیٹیشن ہوئی تھی پی ٹی آئی کے لیے، عمران خان صاحب کی فیملی کے لیے، وہ معاملہ بھی ڈسپوز آف ہو چکا ہے اور کوئی معاملہ پینڈنگ بھی نہیں۔ اب یہ کس مقدمے میں ارلی ہیئرنگ کی درخواست دیں گے؟ اور اگر کوئی نئی درخواست بھی دیتے ہیں تو کس جیورسڈکشن کے تحت دیں گے؟ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک اور اہم فیصلہ، ناظرین جو عافیہ صدیقی کے کیس میں جسٹس صدار اعجاز اسحاق نے جو وزیر اعظم اور ان کی پوری کابینہ کو جو نوٹس کیا تھا کنٹیمپٹ کا، توہین عدالت کا، اب اس کیس میں ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ جو لارج جج بینچ بنا تھا جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب کی سربراہی میں، جس نے اس مقدمے کا فیصلہ محفوظ کیا تھا، اس بینچ کا فیصلہ سامنے آ گیا ہے، اور 4 ججز کا جو فیصلہ ہے لارجر بینچ کا، ویسے تو 5 جج پورے بن جاتے ہیں، ایک سردار اعجاز صاحب کا فیصلہ ہے، اس کے اوپر ان کے فیصلے پہ 4 رکنی لارجر بینچ بنا۔ 4 رکنی لارجر بینچ نے سردار اعجاز اسحاق کا جو فیصلہ ہے اس کو اڑا کے رکھ دیا ہے۔ اب اس فیصلے میں کیا کہا گیا؟ اس میں یہ کہا گیا کہ جو جولائی 2025 میں سردار اعجاز اسحاق نے جو پی ایم اور پوری کابینہ کو نوٹس جاری کیا، فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جج کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ اپنی مرضی سے مقدمہ سننے کے لیے وہ عدالت لگا کے بیٹھ جائے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ماسٹر آف روسٹر چیف جسٹس ہیں، عدالت نے تو کیس چلانا ہے، لیکن کیس کی فکسیشن کا فیصلہ، مقدمہ کون سا کس عدالت میں کس جج کے سامنے لگے گا، کس تاریخ کو لگے گا، یہ فیصلہ کرنے کا اختیار 4 ججز کے لارجر بینچ نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ چیف جسٹس کا اختیار ہے، کیونکہ وہ ماسٹر آف روسٹر ہیں۔
تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس دن صدار اعجاز صاحب چھٹی پہ تھے، چھٹی کے باوجود وہ کورٹ میں آئے، کورٹ میں آ کے عافیہ صدیقی کا مقدمہ خود اپنے سامنے لگایا، لگانے کے بعد وزیر اعظم اور پوری کابینہ کو کنٹمپٹ کے نوٹسز کر دیے، یہ کس اختیار کے تحت، قانون کے کس سیکشن کے تحت، آئین کے کس آرٹیکل کے تحت کیا گیا؟ یہاں پہ کیا کوئی استعفے کا سوال کرے گا؟ اٹارنی جنرل اپنے علاقے میں، اپنے آبائی علاقے میں، اس علاقے سے محبت کی وجہ سے، اس علاقے سے ایک لگاؤ کی وجہ سے اگر ترقیاتی کام کرواتا ہے تو اس سے استعفیٰ مانگا جاتا ہے کہ اٹارنی جنرل سیاست کیوں کر رہا ہے؟ حالانکہ اٹارنی جنرل کا عہدہ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بھی ہے، اس پہ سیاست بھی ہو سکتی ہے، اور ماضی میں ایسی کئی مثالیں بھی موجود ہیں، لیکن جج کے عہدے پہ تو پھر سیاست نہیں ہو سکتی۔ جج کے عہدے پہ تو آئین اور قانون سے ہٹ کے کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ اب یہاں پہ کوئی ڈیمانڈ کرے گا کہ جیسے صدار اعجاز صاحب بھی جیسے صدار اعجاز اسحاق بھی ریزائن کر جائیں، کریں نا مطالبہ جو اٹارنی جنرل سے استعفے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ پاکستان زندہ باد۔